यूपी में चली विधानसभा में खूब ठहाके लगाने वाले प्रदेश के मुख्यमंत्री होने पर सदन के अंदर अपनी धाक जमाने वाले सीएम योगी आदित्यनाथ पर कल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो गाज गिरी है अतीक के नाबालिग बेटों की पुलिस कस्टडी पर सुप्रीम कोर्ट ने जो यूपी सरकार को बुरी फटकार लगाई है उसने साबित कर दिया है कि अब जल्द ही माफिया राज और गुंडा राज को खत्म करने के नाम पर कथित फेक एनकाउंटरों की जो झड़ी योगी सरकार ने लगाई है उस पर जल्द ताला लगने वाला है, क्योंकि यूपी के माफिया डॉन अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की हत्या की जांच पर सवाल उठाने वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने कल सुनवाई करते हुए योगी सरकार के कथित फेक एनकाउंटरों की फाइलों को फिर से खोलने का आदेश दे दिया है। यानी सत्ता में रहते यूपी सरकार द्वारा किए गए 183 एनकाउंटरों पर अब योगी की भाजपा सरकार सुप्रीम कोर्ट में एक्सपोज होने वाली है। अतीक अशरफ हत्याकांड पर सुनवाई करते हुए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोगों को पल पल वाकिफ़ कराया जा रहा है। ये हमारे देश से ही जुड़ी ये ख़बर आपको जो 1 मिनट 1 सेकंड का इसलिए रखा मैं कि देखो क्या चल रहा है देश के अंदर, क्योंकि हमारे कुछ भाई लोग होते हैं कि वो लोग बोलते हैं कि जो है सो ये कहीं सुनने को नहीं मिला, कहीं टट्टी मीडिया, गुकी मीडिया, गोदी मीडिया इस बारे में नहीं बोल रही। अरे भाई कहाँ बोलेगी, खाली उन्हें वाहवाही करने में, शाबाशगी देने में, फेंकने में, फेक न्यूज़ चलाने में मसरूफ़ है। अगरचे वो सही बोलती है, अगरचे हर चीज़ बताती देशवासियों को, तो आज देश के हालात नहीं होते। हर कोई अपनी जगह खुशहाल ज़िंदगी गुजारे होते, कोई कटते नहीं, कोई बहते नहीं। आज जो सलूक किया गया, जो सलूक हो रहा है, आज इसमें टट्टी मीडिया भी बराबर की ज़िम्मेदार है। बराबर की, कुछ कम नहीं, बराबर की ज़िम्मेदार है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, जिस तरीक़े से सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया अतीक अहमद, अशरफ अहमद के इनकाउंटर को, तो आपको लोगों को पता है, हर एक के दिल में ताज़ा है वो ख़बर, हर एक को पता है, हर एक को इल्म है, कोई ना भूल सकते कितना धोखे से उनको मारा गया, किस तरीक़े से मारा गया। उसके बाद उनके घर के सारे अफराद को परेशान किया गया। अब शाइस्ता उनकी वाइफ जो है शरीक हयात मरहूम की गली गली फिर रही है अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए, कहीं नज़र आए तो इसको भी कहीं मार देंगे, बल्कि वही अपने मौत के डर से अल्लाह से गुहार लगा के वो अपनी ज़िंदगी बचाते फिर रही है। अब ये तो टट्टी मीडिया का आप लोगों को पता है कितनी उसको सामने लाने के लिए कभी खून के धब्बों को उसी का है बोल दिए, वो उठे भी है बोल दिए, हर वो चीज़, हर वो करतब आजमा के देख लिए ये लोग, लेकिन हासिल कुछ नहीं हुआ। उसके बाद मरहूम के अतीक अहमद के जो नाबालिग बच्चे, छोटे बच्चे हैं, जो मासूम नन्हे बच्चे हैं, उनको पकड़ा गया, उनको कस्टडी में रखा गया। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त बरहमी का इजहार करते हुए सीधे यूपी गवर्नमेंट को कटहरे में ले लिया। सन्यासी बौने जोकर चिंदी चोर को लेकर उसको वार्न भी किया और विथिन 72 आवर्स के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर, अगरचे वो बच्चों को धक्का भी लगा, सिर्फ छोड़ना नहीं है, सिर्फ रिहा करना नहीं है उनको, बल्कि उनकी देखभाल भी करने की जिम्मेदारी इन पे आ पड़ी है। नहीं तो सीधे इनके ऊपर कार्रवाई करने की बात कर दिया सुप्रीम कोर्ट। ये कितना दिलेर फैसला है, कितना ईमानदारी का फैसला है। हर एक के मुंह से दुआएं निकल रही है सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो के लिए।
ہر ایک کے منہ سے دعائیں نکل رہی ہے کہ یہ نیک بندہ آخر کیا کر رہا ہے، کیونکہ اس کو اتنا ڈرایا جا رہا، دھمکایا جا رہا، خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہر چیز میں ناکام ہو رہے ہیں سامنے والے، اس کے باوجود اس نے جو دلیری سے جو فیصلے کر رہا ہے وہ قابل تعریف ہے، قابل فخر ہے۔ ہر ہندوستانی کو، ہر بھارتی کو ان پہ فخر ہونا چاہیے کہ ایسے جسٹس بھی ہمارے دیش کے اندر ہے جس سے ہماری ساکھ بچے گی ہے۔ یقین مانیے اب جس طریقے سے ان مرحوم عتیق احمد کے ننھے بچوں کو رہا کرنے کی بات کی گئی، اس کے بعد ان لوگوں کی ذمہ داری، ان لوگوں کا تحفظ، یہ لوگوں کی کوئی حفاظت سے رکھنا، یہ یو پی سرکار کو سونپ دی گئی۔ یہ جیسے ہی یہ ذمہ داری ان کو سونپی گئی، ان کے پاؤں موٹے ہو گئے، ان کی زبان موٹی ہو گئی، اب نہ ان کو کچھ سمجھ میں آ رہا نہ دکھائی دے رہا۔ اب یہ اندھے بھی ہو گئے، بہرے بھی ہو گئے، للے بھی ہو گئے، لنگڑے بھی ہو گئے، نہ ان کو چلنے آ رہا نہ پھرنے آ رہا۔ جیسا کریں گے ویسا پائیں گے۔ جو بیج جنہوں نے بویا تھا یہ اسی کی وہ نکلی ہے۔ اتنی ایک بات ہے کہ وہ جانے ضرور گئے عتیق احمد، اشرف احمد کے، اور سپریم کورٹ نے یہ بھی کہہ دیا جو 183 ٹوٹل انکاؤنٹر جو کرے ہیں یہ سب کی فائلیں کھلے گی، دوبارہ سے سب کا چیک کیا جائے گا۔ یہ مافیا راج، یہ راج وہ راج بول کے جو انکاؤنٹر نکال کے ان کا صفایا جو کر رہے تھے، اس کے اوپر فوری روک لگا دی سپریم کورٹ نے۔ ان کی یہ کاروائی ختم ہو چکی ہے۔ اب یہ کسی کو انکاؤنٹر نہیں کر سکتے، کسی کو نہیں مار سکتے، ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہا۔ آپ لوگ سمجھ رہے ہیں میں کیا بول رہا ہوں؟ ٹوٹل 183 ایسے انکاؤنٹر ہوئے یو پی میں۔ مافیا راج، غنڈا راج کے نام پہ جو ہے سو جو انہوں نے جو انکاؤنٹر کرا، اس بہانے سے اب اس کی ساری تحقیقات ہوگی، اور اب وہ اندھا راج ختم ہو چکا ہے، جنگل راج ختم ہو چکا ہے۔ اب انہوں کسی کا انکاؤنٹر نہیں کر سکتے، ان کو سختی سے یہ ہدایت دے دی گئی ہے، اور اس کی روک تھام کے لیے وہ کینسل بھی کر دیا گیا ہے، اور ان کو بول دیا گیا ہے کہ تم یہ حرکت کرنے کی تمہارے کو کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی انکاؤنٹر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے سپریم کورٹ دیکھے گا، سپریم کورٹ بتائے گا، اور تمہارا کوئی اختیار نہیں ہے، کوئی کام نہیں ہے تمہارا۔ یہ کہہ کر یوگی صدر سرکار کو دھتکار بھی لگائی بونے جوکر چندی چور کو، اور اس کی اوقات بھی اس کو دکھائی، اور اس کو یہ بھی کہہ دیا گیا اور کتنے دن چاہیے تیرے کو اپنی کام سمجھانے کے لیے سامنے والے کو، اب تو اپنی حاضری کب دے گا، تیرے کو تو آئے گا یا تیرے کو لانے کے لیے بھیجنا پڑے گا، یہ بھی بتا دیا گا۔ بہرحال کہ میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔